अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, गुज़श्ता से पेवस्ता हमारा ज़िक्र शुहदाए करबला जारी है और हम करबला के बाद के वाक़यात बयान कर रहे हैं। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने अर्ज़ किया था कि हज़रत सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हज़रत फ़ातिमा ख़ातून जन्नत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीज़ ने, जो कि उस वक्त एक बहुत ही अमीर कबीर ताजिर की बीवी थी और दमिश्क में रहती थी, उसने जब हज़रत सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हज़रत फ़ातिमा की वसीयत बयान की और खाना खिलाने की वजह बयान की, तो हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो हैं वो अपने वालिदा माजिदा की इस शफ़क़त को सोच कर रो दी कि कैसे उन्होंने एक ज़माना पहले ही अपने बच्चों के क़याम व ताआम का जो है वो इंतज़ाम कर दिया था। नाज़रीन, बहरहाल ये काफ़िला इसी तरह कूफ़ा के बाज़ारों से चलता हुआ और लोगों की तानो तशनी का माअज़ल्लाह निशाना बनता हुआ यज़ीद के दरबार में पहुँचा। जब यज़ीद के दरबार में ये काफ़िला पहुँचा तो नाज़रीन, उसका एक अजीब ही अंदाज़ था और उसका अंदाज़ ये था कि जैसे ही उसने असहाब अहले बैत को देखा, इमाम आली मुकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सर अक़दस को देखा, तो वो रोने लगा और कहने लगा कि लानत हो इब्ने ज़ियाद पर कि उसने क्यों इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शहीद किया। कहने लगा, मैंने तो इमाम को शहीद करने का हुक्म नहीं दिया था, मैंने तो इब्ने ज़ियाद से ये कहा था कि वो सिर्फ़ उन्हें गिरफ़्तार करे और गिरफ़्तार करके मेरे पास लाए। नाज़रीन, इस बात को इब्ने असाकिर ने तारीख़ दमिश्कुल कबीर में और इब्ने कसीर ने अल बिदाया वल निहाया में जिल्द सफ़ा 8 सफ़ा 892 पर और इमाम तिबरी ने भी लिखा है। और यही वो बात है जिसे कुछ हमारे जो दोस्त हैं वो लेकर यज़ीद की हिमायत पर कमर बस्ता रहते हैं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, ये बात क़तई तौर पर बनावटी है, क़तई तौर पर झूठ पर मबनी है और दरोग पर मबनी है। क्योंकि यज़ीद ने इसके बाद जो बात बयान की या जो जुमला बोला, उसी जुमले को लेकर इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि यज़ीद के काफिर होने के लिए यही एक जुमला काफ़ी है। और वो जुमला क्या था नाज़रीन मोहतरम, बहुत ही काबिल गौर है, सुनिए। यज़ीद ने कहा कि आज हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सर मेरे कदमों में है और बद्र में मेरे रिश्तेदार मरे थे। नाज़रीन गौर कीजिएगा, अगरचे वो रिश्तेदार उस वक़्त काफिर थे, मिसाल के तौर पर जैसे उतबा, शीबा वग़ैरह जो हैं वो कत्ल किए गए थे बद्र में, तो वो उस वक्त काफिर थे। तो कहता है कि आज हुसैन का सर मेरे कदमों में है, बद्र में मेरे रिश्तेदार मरे थे, अगर आज मेरे वो आबा व अजदाद होते तो खुश होते कि बद्र के मक़तूलीन का बदला मैंने ले लिया। माअज़ल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह। नाज़रीन, आप खुद ही फ़ैसला कीजिए कि ये कलमा कुफ़्र नहीं तो क्या है। मगर अफ़सोस कि हमारे ऐसे दोस्तों को जो यज़ीद की हिमायत और वकालत में पेश रहते हैं, उन्हें न जाने ये रिवायतें क्यों नज़र नहीं आती। तो इसके हवाले जो हैं वो हम अभी बयान कर देंगे।
تاکہ ہمارے ایسے نادان دوست جو ہیں وہ ان کتابوں کا مطالعہ بھی کر لیں، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی رائے پر نظر ثانی کرنے پر مجبور ہو جائیں۔ تو بہرحال یہ جملہ کہنے کے بعد یزید نے پھر چھڑی سے سر حسین علیہ السلام کو مارنا شروع کیا، یعنی چھڑی جو ہے وہ امام علی مقام کے سر پر مارتا رہا اور کہنے لگا معاذ اللہ استغفر اللہ، کہنے لگا کہ آج میرا معاملہ حسین کے ساتھ برابر ہو گیا۔ یہی حسین کہتا تھا نا کہ یزید کی امارت قبول نہیں کروں گا، اس کا امیر المومنین ہونا قبول نہیں مجھے، اور پھر حضرت امام حسین کے دندان مبارک پر وہ چھڑی مارتا۔ ناظرین محترم، جب یزید یہ گستاخانہ حرکت کر رہا تھا تو اس وقت یزید کے دربار میں ایک سن رسیدہ یعنی ضعیف العمر بوڑھے بڑی عمر کے ایک صحابی حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ جب انہوں نے یزید کا یہ فعل دیکھا تو کہا کہ یزید ملعون، اپنی چھڑی کو ہٹا، یہ تو کیا حرکت کر رہا ہے؟ امام علی مقام علیہ السلام کے پیارے لبوں سے اپنی چھڑی کو ہٹا کہ میں نے ان لبوں کو، امام علی مقام علیہ السلام کے ان لبوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چومتے ہوئے سنا ہے۔ آقا دو جہاں میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے نواسے کو چوما کرتے تھے، پیار کیا کرتے تھے، اور یہ ہونٹ جو ہیں یہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت عزیز تھے۔ یزید نے جب حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ گفتگو سنی تو اس نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان کو گرفتار کر لو، انہیں پکڑ لو اور انہیں قتل کر ڈالو۔ قریب تھا کہ اس کے سپاہی حضرت ابو برزہ کی گردن اڑا دیتے کہ یزید کا ایک مشیر جو اس کے قریب ہی کھڑا تھا، اس نے یزید سے کہا کہ جناب آپ ایسا نہ کریں، کیونکہ اگر آپ نے ایسا کیا تو اندیشہ ہے کہ آپ کے خلاف بغاوت اٹھ کھڑی ہوگی، کیونکہ یہ بھی بہت ہی معزز صحابی رسول ہیں اور ان کا اپنے قبائل میں، اپنے قبیلے میں اور دیگر قبائل میں بہت اثر و رسوخ ہے، لہٰذا آپ ایسا نہ کریں۔ یزید نے جب اپنے مشیر کی یہ بات سنی تو وہ کچھ دیر کے لیے سوچ میں پڑ گیا اور پھر کہنے لگا کہ ہاں تم نے بات تو ٹھیک ہی کی ہے۔ لہٰذا اس نے سپاہی سے کہا کہ ان کو چھوڑ دو لیکن انہیں میرے محل سے نکال دو۔ ناظرین محترم، یہ وہی عمل تھا جو آپ کو یاد ہوگا کہ یہ عمل پہلے بھی ایک دفعہ دہرایا گیا تھا۔ بہرحال یزید نے کہا کہ ان کو نکال دو، میرے محل سے نکال دو، اور کہنے لگا کہ اگر مجھے تمہاری صحابیت کا خیال نہ ہوتا، لحاظ نہ ہوتا، تو میں آج تمہیں قتل کروا دیتا۔ حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اے یزید ملعون، تو میری صحابیت کا تو لحاظ کر رہا ہے، مگر افسوس کہ تو نے امام حسین علیہ السلام کی اس بات کا لحاظ نہ کیا کہ وہ نواسہ رسول اللہ ہیں اور اہل بیت کے سردار ہیں۔ افسوس کہ تو نے اس بات کا لحاظ نہ کیا۔ لہٰذا ناظرین، حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں دربار سے نکال دیا گیا۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے عرض کیا، کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ یزید نے چھڑی سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر اقدس کو نہیں مارا تھا، بلکہ ایسا ابن زیاد نے کیا تھا، یزید نے نہیں کیا تھا۔ اور ہمارے کچھ علماء اکرام ہیں بڑے، جو سوشل میڈیا پر بڑے سرگرم بھی ہیں، ان کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اس بات کی بہت وکالت کرتے ہیں۔ سننے والے جو ہیں وہ جان گئے ہوں گے کہ میں کن کے بارے میں کہہ رہا ہوں۔ تو
नाज़रीन मोहतरम, ऐसा जो है वो इब्न ज़ियाद के दरबार में भी हुआ था, और वहाँ हज़रत ज़ैद इब्न अरक़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इब्न ज़ियाद को इस बात पर टोका था, और उसके नतीजे में उन्हें भी वहाँ से निकाल दिया गया था। और बिल्कुल वही बात यहाँ यजीद ने भी दोहराई, और यहाँ हज़रत अबू बरज़ा असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यजीद को टोका, और उसके नतीजे में आपको भी यजीद के दरबार से निकाल दिया गया। बहरहाल ये जो बात है जो इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाई कि ये एक जुमला ही यजीद की जो है वो के लिए ये काफ़ी है उसके कुफ्र के लिए, तो इसके जो रावी हैं, जो इसके लिखने वाले हैं, उनमें इब्न कसीर हैं जिन्होंने अपनी किताब अल बिदाया वल नहाया की जिल्द 8 सफ़ा 892 पर यह दर्ज किया। इमाम इब्न हजर अल हैसमी ने अल सवाइक़ुल मुहर्रिक़ा में सफ़ा 271 पर लिखा, और इमाम इब्न जरीर तबरी ने तारीख़ तबरी की जिल्द 4 सफ़ा 181 पर लिखा, और अल्लामा इब्न असीरुल कामिल ने तारीख़ अल कामिल की जिल्द 4 के सफ़ा नंबर 35 पर लिखा। और ये जुमला भी नकल किया, बल्कि ये जुमला इन असहाब ने नकल किया, ये जो मैंने हवाले बयान किए हैं, इन असहाब ने ये जुमला नकल किया। अल्लामा अब्दुर्रहमान इब्न जौज़ी, अल्लामा अब्दुर्रहमान जौज़ी का ये कौल नकल किया, और वो कौल ये है कि अल्लामा अब्दुर्रहमान जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि मेरे नज़दीक इब्न ज़ियाद का इमाम हुसैन से जंग करना इतना ताज्जुब खेज़ नहीं है जितना यजीद का इमाम हुसैन के दंदाने मुबारक पर छड़ी मारना। उसकी वजह वो ये बयान करते हैं कि इब्न ज़ियाद तो अज़ली बदबख्त था, दुनिया का कुत्ता था, और दुनिया के लालच ने और दुनिया की दुनियावी हुकूमत के लालच ने उसे अंधा कर दिया था। लेकिन यजीद तो इब्न सहाबी था, यजीद तो एक अजीम सहाबी का बेटा था, हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का बेटा था, और ये इमाम अली मुकाम अलैहिस्सलाम के मुकाम और मर्तबे को अच्छी तरह जानता था। लिहाजा मेरे नज़दीक ये ज़्यादा ताज्जुब खेज़ है कि इसने इमाम अली मुकाम के सर अक़दस पर छड़ी क्यों मारी, और इस तरह इमाम अली मुकाम की तहक़ीर और तौहीन क्यों की, और उनको क्यों शहीद किया, और उनके अहले बैत को और फ़क़ाए कार को और अहले खाना के साथ ये जुल्म क्यों किया। तो नाज़रीन, अल्लामा अब्दुर्रहमान जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह के ये जो जुमला जो है, इब्न कसीर ने, इमाम इब्न हजर अल हैसमी ने, इमाम इब्न जरीर तबरी ने, अल्लामा इब्न असीरुल कामिल ने, इन सब ने ये जुमला नकल किया है। तो ये रिवायात और ये जो मुसन्निफ़ीन हैं, इनकी ये कुतुब इस बात को साबित करती हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर अक़दस को यजीद ने छड़ी से मारा। लिहाजा वो लोग जो नादान हैं, जो नासमझ हैं, और अपनी दानिस्त में वो यजीद को बेकसूर तसव्वुर करते हैं, और उसकी ना सिर्फ तसव्वुर करते हैं बल्कि उसकी वकालत करते हैं, उनसे ये दरख्वास्त है कि वो इन कुतुब का मुताला कर लें, और हो सकता है कि अल्लाह ताला उन्हें तौफ़ीक दे दे कि वो अपनी राय पर नज़र षानी करें। लिहाजा ये वाक़या जब यजीद के दरबार में पेश आया, तो यजीद के दरबार में उस वक्त नाज़रीन कैसर रोम का एक कासिद भी मौजूद था, यानी एक सफ़ीर मौजूद था, और वो ये सारे मामलात जो हैं उनको देख रहा था और मुशाहिदा कर रहा था कि किस तरह ये कुछ लोग हैं जो यजीद के दरबार में लाए गए हैं, जो ज़ंजीरों में जकड़े हुए हैं, और किस तरह जो है वो एक सर जो है वो नेज़े पर बुलंद है, और कुछ और सर भी हैं जो बोरीदा हैं, कटे हुए हैं, और कुछ ख़वातीन हैं जो रस्सियों में जकड़ी हुई हैं, और एक नौजवान है जिसको बेड़ियों और हथकड़ियों में जकड़ा हुआ है, और ये सब माजरा। और फिर वो देखता है कि एक शख्स बूढ़ा जो हज़रत अबू बरज़ा असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो हैं,
ان کو جو ہے وہ یہ دربار سے نکالا جا رہا ہے۔ تو یہ سب معاملہ دیکھنے کے بعد وہ یزید سے پوچھتا ہے کہ یہ کیا واقعہ ہے، یہ کیا ماجرا ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ کیونکہ بظاہر تو وہ بھی مسلمان ہی اسے لگ رہے تھے جو مقتولین تھے۔ تو یزید بولا کہ یہ باغی ہیں۔ تو اور ساتھ ہی یزید کے منہ سے یہ جملہ نکل گیا کہ یہ اہل بیت ہیں، یعنی یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل خانہ میں سے ہیں۔ ناظرین، جب اس سفیر نے یہ جملہ سنا تو وہ بولا کہ افسوس، صد افسوس کہ یزید تم اتنے ظالم اور اتنے جابر اور اتنے یعنی سنگ دل ہو، اتنے پتھر دل ہو کہ تم نے اپنے نبی، جنہیں تم اپنا سچا نبی مانتے ہو، ان کے اہل خانہ کے ساتھ اتنا بڑا ظلم تم نے کر دیا۔ اور پھر وہ کہنے لگا کہ یزید سنو، ہمارے ہاں ایک صحرا، لق و دق صحرا میں ایک گرجا ہے ہمارا، اور اس گرجے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہمارے نبی ہیں، ان کی سواری، یعنی جس گدھے پر وہ سواری کیا کرتے تھے، اس کا ایک کھر رکھا ہوا ہے، اور ہم تبرک کے طور پر اس کھر کی زیارت کرنے اس صحرا کا سفر کر کے اس گرجے میں جاتے ہیں اور اپنے نبی کی سواری کے کھر کی زیارت کرتے ہیں، اور تم اتنے بدبخت ہو کہ تم نے اپنے نبی کی اولاد کے ساتھ ایسا سلوک کیا، تم تو لعنت کے مستحق ہو۔ جب یزید نے یہ سنا تو یزید شدید طیش میں آیا اور قریب تھا کہ وہ سفیر کو قتل کرنے کا حکم دیتا، لیکن اس نے کہا کہ اگر تم سفیر نہ ہوتے تو میں تمہیں قتل کرنے کا حکم دیتا۔ سفیر نے جواب میں کہا کہ تم میرے سفیر ہونے کا تو لحاظ کرتے ہو، مگر افسوس کہ تم نے آل نبی کا لحاظ نہ کیا جو کہ تمہارے نبی ہیں۔ لہٰذا سفیر نے کہا کہ اب تمہارے دربار میں رکنا اور یہاں بیٹھنا میرے لیے ناجائز، حرام اور محال ہے، لہٰذا وہ وہاں سے چلا گیا۔ تو ناظرین، اس کے بعد یزید جو ہے وہ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہوا اور کہنے لگا کہ تمہارے والد نے بہت جلد بازی کی، اگر وہ جلد بازی نہ کرتے تو میں انہیں قتل نہ کرتا، اگر وہ ولید بن عقبہ گورنر کے ہاتھ پیغام بھیج دیتے اور میری بیعت کر لیتا تمہارا والد تو بات یہاں تک نہ پہنچتی، لہٰذا اب تم مجھے قصوروار نہ ٹھہرانا۔ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کی یہ گفتگو سن کر ایک آیہ مقدسہ تلاوت فرمائی، جس کا مضمون کچھ یوں ہے کہ جو تکلیف ہمیں پہنچتی ہے وہ ہماری تقدیر میں لکھی جا چکی ہے۔ یہ سن کر یزید خاموش ہو گیا۔ اس کے بعد یزید جو ہے وہ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرف متوجہ ہوا اور بولا کہ اے لڑکی، تم کون ہو، اپنا تعارف کراؤ۔ ناظرین، میں اپنی گفتگو کا آج یہیں پر اختتام کرتا ہوں۔ انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں اس کو ذکر شہدائے کربلا کو جاری رکھیں گے۔ اور ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے تاکہ ہم اچھی ویڈیوز آپ کی زندگی میں شامل کرتے رہیں۔ تو ناظرین، حیات و صحت رہی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔